अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीन इस्तफ़ा। देखिए, उम्मत पारा पारा न हो, उम्मत में इंतशार न हो, उसके लिए जो नुक्ता वहदत है उसको इंतशार से बचाना पड़ेगा। सही। अहले सुन्नत वल जमात का पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, इस्लाम के नाम पर मारिज़ वजूद में आने वाले मुल्क की अक्सरियत का नुक्ता वहदत, मरकज़ वहदत क्या है? अल्लाह की तौहीद, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत, अज़वाजे नबी, उम्महातुल मोमिनीन, अहले बेत अतार और कुदसी सिफात पर मुश्तमिल सहाबा की जमात है। सही। जो इस नुक्ता वहदत के किसी एक जुज़ की भी सब्बो शितम या तकफीर करेगा तो वो इंतशार और अनारकी फैलाएगा। मैं और आप मुसलमान हैं, हमारे पास हमारे मुसलमान होने की ज़ाहिरी दलील है, कुरान और सुन्नत से कोई दलील नहीं। लेकिन वो सहाबा कि जिनके दिलों के तक़वा और पाकीज़गी की गवाही कुरान ने दी, इम्तहनल्लाहु कुलूबहुम लित्तक़वा, वो सहाबा जो मुखातबीन अव्वलीन थे, जिनके बारे में रब ने कहा कुल्लुम वादल्लाहुल हुस्ना, वो सहाबा जिनसे अल्लाह ने अपनी रजामंदी का ऐलान किया, रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, वो सहाबा जिनके बारे में बेत रिज़वान सूरह फतह में लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुअमिनीन की आयत नाजिल हुई, वो सहाबा जिनके बारे में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअ अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्कान सुज्जदा, वो सहाबा जिन्हें कुरान ने उलाइका हुमुस सादिकून, उलाइका हुमुल फाइजून, उलाइका हुमुर राशिदून, उलाइका हुमुल मुहतदून, उलाइका हुमुल मुफलिहून, फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ। यानी उन सहाबा की तकफीर करने वाला, हम हुर्मत तकफीर मुस्लिम के कायल है। एक आम अदना गुनाहगार मुसलमान को काफिर कहने वाला खुद काफिर होता है। बुखारी शरीफ के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मन काल लि अखीही या काफिर फक़द बाअ बिही औ बिहा अहदुहुमा, जो किसी एक इंसान को काफिर कहे और वो काफिर नहीं है तो वो फुटबॉल की तरह लौटकर इस पर कुफर का फतवा लग जाएगा। तो वो सहाबा जिनकी पाकीज़गी की गवाही रब का कुरान दे, उनको काफिर करार देने वाला वो खुद बखुद अपने आप को दायरा इस्लाम से निकाल रहा है। देखिए, बुखारी शरीफ के अंदर, तिरमिजी के अंदर, मुस्लिम के अंदर ये अबवाब है, मन सब्बा अस्हाबन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहरीमु सब्बि सहाबा, के फरमाए सहाबा को काफिर कहने वाला, सहाबा को सब्बो शितम करने वाला मुसलमान नहीं है। हम 1300-1400 साल के कुरानी आयात, अहादीस नबवी पेश कर रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह अल्लाह फी अस्हाबी, हर जुम्मे के खुतबे में खतीब पढ़ता है कि मेरे सहाबा के बारे में अल्लाह से डरो कि जिसने उनसे मोहब्बत की फबिहुब्बी अहब्बहुम, मैं उनसे मोहब्बत करूंगा, जो उनसे बुग़्ज़ करेगा मैं उनसे बुग़्ज़ करूंगा। ला तत्तखिज़ूहुम गरज़म मिन बादी गरज़ा, मेरे बाद उन्हें तनकीद का निशाना न बनाना। जो सहाबा को तकलीफ देगा, हदीस, वो मुझे तकलीफ देगा, जो मुझे तकलीफ देगा अल्लाह को तकलीफ देगा, जो अल्लाह को तकलीफ देगा अल्लाह जल्द उसको। मैं एक मसला वाज़ेह करना चाहता हूँ, इस बात को सुन लें कि हर मुल्क की एक जोग्राफियाई सरहद होती है, एक नजरियाती सरहद। हमला होता है, वो जोग्राफियाई सरहद पर हो तो 6 सितंबर 1965 को ईंट का जवाब पत्थर से दिया गया। हमला नजरियाती सरहद पर हो तो ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। असहाबे किराम हमारे लिए सरों का ताज है, आंखों का सुरमा है, दिल की धड़कन है, हमारा ईमान है, हमारा मान है, हमारी शान है। इसी तरह
اہل بیت اطہار اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حسنین کریمین ہمارے سروں کے تاج ہیں. الحمدللہ ہمارے ممبروں سے جب شان علی پر بات ہوتی ہے تو بھی دلائل گننا مشکل ہو جاتے ہیں. جب حسنین کریمین کی فضیلت پر میں نے آپ کے اس اسٹیج پر بات کی تھی تو اہل تشیع کے علماء بھی اش کر اٹھے تھے. ہم بالکل ہمارے محافل میں ہمارے ممبر و محراب سے ایسی باتیں نہیں ہوتی. میں یہ مسئلہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں، ایک ہوتا ہے بغیر ایویڈنس کے بات کرنا. ہمیں وہ ویڈیوز دکھائی جائے، اداروں کو دکھائی جائے جس میں اہل بیت اطہار شان علی پر کسی نے بھی اگر سب و شتم کیا ہو، فسق و فجور کیا ہو، وہ لعنت اور کفر ان پر بھی لوٹے گا. لیکن صحابہ پر ایک آدمی نہیں ہے جو اسلام آباد کا حوالہ علامہ صاحب دے رہے ہیں. میں 20 مجالس کے اندر ہونے والی گستاخیوں کو ریفرنسز کے ساتھ کوٹ کر سکتا ہوں. کبھی خدا کی توہین ہوتی ہے کہ خدا کا دل بہلانے کے لیے پنجتن پاک کو بلایا گیا. کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جو خدا اپنے نبی کے دانت بچانے کے لیے نہیں آیا وہ تیری مدد کے لیے کیا آئے گا. کبھی صدیق اکبر پر کفر کا فتویٰ، وہ حضرت عمر جس کے بارے میں حدیث میں ہے ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر وقلبی، جس اللہ نے عمر کی زبان پر اور دل پر حق کو جاری کیا. لو کان نبی بعدی لکان عمر، میرے بعد نبی ہوتا عمر ہوتا. اسی طرح امہات المومنین میں امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صداقت کی گواہی قرآن سبحانہ ھذا بہتان عظیم میں دیتا ہے. تو یہ ایک واقعہ نہیں ہے، یہ 20 مجالس کے سینکڑوں واقعات ہیں. اور آپ نام لے کر کہے کہ جو صدیق اکبر کی تکفیر کرتا ہے، جو فاروق اعظم، جو عثمان غنی، جو امیر معاویہ، جو امی عائشہ، جو بنات رسول، کسی کی بھی تکفیر کرتا ہے، آپ نام لے کر کہے کہ وہ کافر ہو گیا. ہم کافر بناتے نہیں ہیں، یہ نقطہ سمجھ لے. ہم کافر بتاتے ہیں. پاکستان کی LOC پہلے سے طے ہے. ہم تو پاکستان آرمی صرف بتاتی ہے، اسے کراس نہ کرنا. یہ حدود نظریاتی سرحدیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ نے بتائیے. خود ہی اس باؤنڈری کو، اس LOC کو کوئی کراس کرنے والا ہے، ہم صرف اس کو انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ تم باؤنڈری پار کر رہے ہو، تم سرحد کراس کر رہے ہو، تم دائرہ اسلام سے نکل رہے ہو. تو علماء کا کام کافر بنانا نہیں ہے، کافر بتانا ہے. یہ اگر آپ اپنی زبانوں سے بتائیں گے تو ہمارے لیے کام آسان